अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम व मुकर्रम हुज्जाज किराम, आपकी खिदमत में आपका भाई हाजिर है। मेरा नाम है मोहम्मद नौमान मक्की। मैं ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजिस्ट हूँ किंग अब्दुल्ला मेडिकल सिटी मक्का मुकर्रमा में। मेरा ताल्लुक़ हिंदुस्तान के शहर मैसूर से है। हम आपकी खिदमत में एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक लेकर हाजिर हुए हैं, वो है दौरान हज हाजी अपनी सेहत का ख्याल कैसे रखें। सबसे पहले तो हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं कि सारी दुनिया में बसने वाले करोड़ों इंसानों में से अल्लाह ताला ने आप हजरात को चुना अपने घर की ज़ियारत के लिए, हज बैतुल्लाह के लिए। आप काबिल मुबारकबाद हैं। अल्लाह ताला आपके आने को कबूल फरमाएँ और अल्लाह ताला आपको हज मबरूर और हज मकबूल अता फरमाएँ। हाजी साहब, ये एक हकीकत है कि जो अपनी सेहत का सही ख्याल रखेंगे, जो अपनी सेहत को सही तरीक़े से मेंटेन करेंगे, वो हज के अरकान को सही तरीक़े से अदा कर सकेंगे। जो अपनी सेहत की तरफ से गफलत बरतेंगे, अपनी सेहत का ख्याल सही नहीं रख सकेंगे, वो हज के अरकान भी सही तरीक़े से अदा नहीं कर सकेंगे। हज एक बहुत बड़ी सआदत है, इसके लिए अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें ताकि आप हज के सारे अरकान खैर, आफ़ियत और सलामती के साथ अदा कर सकें। हज की तैयारी शुरू होती है आपके अपनी कंट्री से। सबसे पहले वो हुज्जाज कराम जिनको कोई ना कोई क्रॉनिक डिसीज़ है, जैसे कोई शुगर पेशेंट हैं, कोई ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, किसी को किडनी का कोई इशू है, कोई हार्ट रिलेटेड कोई मेडिकेशंस इस्तेमाल करने वाले हैं, इन हाजियों से दरख्वास्त है कि वो सबसे पहले अपने फैमिली फिजिशियन के पास विज़िट करें और उनको बताएं कि आपके हज का सफ़र है, तो इस सफ़र के लिए क्या मेडिकेशंस आपने लेने हैं और आपकी जो रेगुलर डोज़ हैं उस डोज़ में क्या एडजस्टमेंट करना है, इसको सही तरीके से समझ लें। खुसूसन हज के जो 5 अय्याम होते हैं उसमें आपकी फ़िज़िकल एक्टिविटी ज़्यादा हो जाती है और खाने पीने का जो निज़ाम है वो भी थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है। तो इस दौरान आपने अपनी इंसुलिन की डोज कितनी लेनी है, कौन से मेडिकेशंस आपने लेने हैं, कितना डोज लेना है, इसको सही तरीके से आप समझ कर आएँ। हज के सफ़र पे आने के बाद किसी एक दिन भी आपने अपनी रोज़ाना की मेडिकेशंस को छोड़ना नहीं है, चाहे वो शुगर की दवाई हो, उससे रिलेटेड इंसुलिन हो, या ब्लड प्रेशर की दवाई हो, या थायराइड की दवाई हो, या हार्ट की कोई डिसीज़ की कोई मेडिकेशन हो। इसको आपने पाबंदी से लेना है अगर आप चाहते हैं कि आपका हज सही तरीके से अदा हो। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ सऊदी अरबिया की तरफ से जो गाइडलाइन जारी हुआ है उसमें यह कहा गया है कि आप अपने साथ कोई कार्ड रखें या कोई ऐसी रिपोर्ट रखें जिसमें आपके डिसीज़ की डिटेल्स हों और जो मेडिकेशंस आप इस्तेमाल करते हो उसकी डिटेल हो, जैसे अस्थमा से रिलेटेड, डायबिटिक से रिलेटेड। ये इंफॉर्मेशन वाला कार्ड आप अपने साथ रखें ताकि लसमहल्ला हज के दौरान आपको कोई इमरजेंसी मेडिकल हेल्प की ज़रूरत हो तो आपको फ़ौरन हेल्प मिल सके और जो मेडिकल टीम है उनको पता रहे कि आपको फ़ौरन क्या ट्रीटमेंट देना है। अल्लाह के फजल से सऊदी हुकूमत की तरफ से इतना बेहतरीन यहाँ पर इंतज़ाम होता है हाजियों के सेफ्टी से रिलेटेड और हेल्थ से रिलेटेड। मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफात, मक्का मुकर्रमा सब जगह हॉस्पिटल्स हैं, मेडिकल टीम्स हैं, पैरामेडिक्स हैं जो हाजियों की पूरी खिदमत अंजाम देते हैं। अपने अपने मुल्कों से हज को जाने से पहले एक चीज़ का ख्याल ये ज़रूर रखें कि सऊदी वज़ारत-उस-सिहा की तरफ से जो अप्रूव्ड वैक्सीनेशंस हैं, मेक श्योर कि आपने इन सब को लिया हुआ है। जैसे कोविड-19 वैक्सीनेशन है, जो अप्रूव्ड वैक्सीन्स हैं उसको आपने लिया हो, उसका सर्टिफिकेशन आप अपने साथ रखें। और आपकी कंट्री में हज को जाने से पहले जो इन्फ्लुएंजा वैक्सीन देते हैं और मेनिंजाइटिस का वैक्सीन देते हैं, मेक श्योर करें कि ये वैक्सीनेशंस आपने लिए हुए हों, उसके सर्टिफिकेट्स भी आपके साथ हों। इसमें आपकी अपनी भी सेफ्टी है और सारी दुनिया से आने वाले जो हुज्जाज किराम हैं इनकी भी सेफ्टी इसी में है। हज को आने से पहले सबसे पहला काम ये करें कि रोज़ाना टाइम निकालकर वॉकिंग की प्रैक्टिस करें। 20 मिनट से लेकर 60 मिनट तक आप भी आपके घर वालों को भी लेकर रोज़ाना वॉकिंग करें ताकि यहाँ आने के बाद आप आपके हज के अरकान सही तरीके से अदा कर सकें। देखिए, वॉकिंग के लिए जो चीज़ सबसे ज़्यादा मददगार साबित होती है वो अच्छे जूते और अच्छे चप्पल हैं। हमेशा अच्छी क्वालिटी के नरम सोल वाले लाइट वेट जूते और चप्पल इस्तेमाल करें। मस्तूरात तो हालत एहराम में भी जूते पहन सकती हैं, कंप्लीटली क्लोज जूता ना हो बल्कि ब्रीथेबल शूज़ जिसको कहते हैं, जिसमें हवा अंदर आती जाती रहती है,
ایسے شوز خریدیں. مرد بھی احرام میں پہننے کے لیے جو چپل خریدیں تو وہ سستی والی ہوائی چپل نہ خریدیں بلکہ اچھی کوالٹی کی نرم سول والی چپل خریدیں جو آپ کو پورے سفر میں بہت آرام دیں گی. اس سے آپ کو چلنا بھی آسان ہوگا, اس سے آپ کو کوئی زخم پیروں میں نہیں ہوگا. اور دوسرا ایک رسک یہ رہتا ہے, سستے والی ہوائی چپل سے سلپ ہو کر گرنے کا خدشہ رہتا ہے. آپ باتھ روم میں جائیں گے یا کہیں اور جائیں گے, وہاں ماربل ہوتے ہیں, پانی ہوتا ہے, تو وہاں اگر اللہ نہ کرے کوئی حاجی سلپ ہو کر گر جائیں تو اس سے بڑے ایشوز ہوتے ہیں. ٹروکینٹر فریکچر ہو جاتا ہے, بیک پین ہو جاتا ہے, تو جس سے پورے حج کا سفر جو ہے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس لیے بہترین کوالٹی کے جوتے اور چپل اپنے ساتھ لے کر آئیں. اور جوتے چپل رکھنے کے لیے بیگ ہمیشہ کیری کریں. حرم میں بھی جب آپ جائیں تو باہر کہیں بھی جوتے چپل چھوڑ کے نہ جائیں بلکہ اپنی بیگ میں اس کو رکھیں. آپ کی بیگم ان کے چپل اپنے ساتھ رکھیں, آپ کے چپل اپنے ساتھ رکھیں, اور ایک ایکسٹرا پیر نئے چپل بھی آپ اپنے ساتھ رکھیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا, اللہ نہ کرے اگر کہیں آپ کے چپل ادھر ادھر گم بھی ہو گئے تو ایکسٹرا جوڑی چپل آپ کے پاس ہوں گے جس کو پہن کر آپ ہوٹل پہ جا سکتے ہیں. کبھی بھی ننگے پیر حرم سے چل کر ہوٹل کی طرف نہ آئیں. ننگے پیر کہیں بھی چل کر نہ جائیں. روڈ یہاں پر گرم ہوتا ہے, دوسرے جو ٹائلز وغیرہ ہوتے ہیں یہ بہت گرم ہوتے ہیں. بعض جو ڈائبٹک پیشنٹس ہوتے ہیں یہ لوگ چپل گم ہونے کی صورت میں ننگے پیر چل کے چلے جاتے ہیں ہوٹل کی طرف, بس اسٹینڈ کی طرف. تو زمین گرم ہونے کی وجہ سے شروع میں تو ان کو احساس نہیں ہوتا, ڈائبٹک نیوروپیتھی کی وجہ سے درد نہیں ہوتا, یہ آرام سے چلتے چلے جاتے ہیں. ہوٹل پہنچنے تک ان کے پاؤں میں ڈیپ برن ہو جاتے ہیں اور بلسٹرز ہو جاتے ہیں. آپ کو پتہ ہے جو کرونک ڈائبٹک پیشنٹ ہے اگر اس کو بلسٹر ہو جائے تو وہ زخم سوکھتے سوکھتے 3 مہینے بھی لگ سکتا ہے. اس لیے کبھی بھی ننگے پیر چل کے نہ جائیں. اگلی بات جس کا حاجیوں نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے وہ ہے دھوپ سے بچاؤ کا. عرب کنٹریز کی جو دھوپ ہے یہ بہت گرم ہوتی ہے, ہیومیڈیٹی زیادہ ہوتی ہے, اس لیے چانسز ہوتے ہیں کہ جو آدمی ضرورت سے زیادہ دھوپ کو ایکسپوز ہوگا, گرمی میں چلے گا پھرے گا, اس کو ہیٹ سٹروک ہونے کے, سن سٹروک ہونے کے چانسز رہتے ہیں. تو کوشش یہ کریں کہ آپ کے عمرے, آپ کے طواف وغیرہ ٹھنڈے وقت میں, شام کے وقت میں یا رات کے وقت میں ہوں. کڑی دوپہر کی دھوپ میں طواف کرنا, کڑی دوپہر کی دھوپ میں عمرے کرنا یہ نہ کریں. عمرہ اور طواف آپ کا نفل ہے. بعض حاجی اپنے آپ کو نفل اعمال میں اتنا تھکا دیتے ہیں کہ حج کے قریب جا کر بیمار ہو جاتے ہیں. باقی اپنی باڈی کو ہائیڈریٹ رکھنے کے لیے فلوئڈ انٹیک زیادہ سے زیادہ کریں. تب آپ پانی پیتے رہیں, زمزم کو خوب پئیں. جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے حاجیوں کو حرم جانا ہوتا ہے تو یہ کوشش کریں کہ کم از کم جمعہ کی اذان سے 2 گھنٹہ پہلے آپ نے حرم چلے جانا ہے. آپ 2 گھنٹہ پہلے حرم جائیں گے تو حرم کے اندر آپ کو جگہ مل جائے گی, پوری فیسلٹی ہے, بیسمنٹ ہے, گراؤنڈ فلور ہے, فرسٹ فلور ہے. تو وہاں پر ایئر کنڈیشن میں آپ آرام سے بیٹھ کر جمعہ کا خطبہ سنیں, نماز پڑھیں, زمزم پئیں اور آرام سے آئیں. اگر آپ تاخیر سے جمعہ میں پہنچیں گے تو مسجد حرم کے گیٹ بند ہو جائیں گے, تو باہر آپ کو راستے پر, روڈ پر, صحن میں کڑی دھوپ میں بیٹھ کر انتظار کرنا پڑے گا, پورا خطبہ دھوپ میں سننا پڑے گا. اور اس کی وجہ سے جب باڈی ٹیمپریچر انکریز ہوتا ہے, 40 ڈگری سے اوپر چلا جاتا ہے, تو ہمارا جو سینٹرل نروس سسٹم ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے اور بعض لوگ سن سٹروک کی وجہ سے بے ہوش بھی ہو جاتے ہیں. اس لیے ڈائریکٹ سن لائٹ سے احتیاط کریں. اس کا ایزی سولوشن یہ ہے کہ ایک تو جلدی حرم جائیں اور دوسرا ایک امبریلا بھی آپ اپنے ساتھ رکھیں, وائٹ کلر والا, بلیک والا نہیں, وائٹ کلر والا ساتھ رکھیں. جب آپ بلڈنگ سے نکل رہے ہیں, بس سٹاپ کی طرف جا رہے ہیں تو چھاتا استعمال کریں. بس سے اتر کر حرم جا رہے ہیں تب بھی آپ چھاتا استعمال کریں. آپ کبھی بھی جو حرم میں یا مینا, مزدلفہ, عرفات میں جو سیکیورٹی اہلکار ہیں, جو پولیس والے ہیں, ان کے انسٹرکشن کے خلاف کوئی عمل نہ کریں. آپ کو حرم کے کسی دروازے سے اندر جانے نہیں دے رہے, اس کے پیچھے کوئی ریزن ہے. آپ کی سیفٹی اور سیکیورٹی مطلوب ہے, آپ کو زحمہ سے بچانا مطلوب ہے کہ کہیں اسٹیمپیڈ نہ ہو جائے اور لوگ ایک دوسرے کو ٹکرا کر کہیں زخمی نہ ہو جائیں. اس سے بچانے کے لیے یہ سسٹم اور نظام بنایا جاتا ہے. تو آپ کو سیکیورٹی گارڈز, پولیس والے جو انسٹرکشن دیں اس کو فالو کریں. خواہ ان کے ساتھ الجھنا یا ضد کر کے کھڑے ہو جانا کہ نہیں مجھے جانے دیں, ایک غیر اخلاقی کام ہے. یہ ہماری اپنی سیفٹی اور سیکیورٹی کے بھی خلاف ہے. جو نوجوان اپنے بڑے بزرگوں کو ویل چیئر پر بٹھا کر حج یا عمرہ کراتے ہیں وہ کبھی بھی جلد بازی نہ کریں, فاسٹ جانے کی کوشش نہ کریں. کہ دیکھیے آگے جو حاجی چل رہے ہیں,
अगर आपने उनको धक्का दे दिया तो इससे ऐसी चोट पड़ती है पाँव की हड्डी पर कि जख्म भी आ सकता है। आप पहले तो ये चेक करें, जो व्हीलचेयर है उसका जो फुट स्टेप है उसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर होता है स्पंज का, वो प्रोटेक्टिव लेयर है या नहीं है इसको ज़रूर चेक करें। अगर वो लेयर नहीं है, आपने किसी हाजी को धक्का मार दिया तो इससे कट जाता है और ब्लीडिंग हो जाती है, और पूरे हज में हाजी कराहते हुए आह करते हुए हज करेगा। तो आप सोचें कितना बड़ा गुनाह होगा हमें। इसलिए व्हील चेयर पे हज या उम्रा कराते हुए कभी भी जल्दबाजी ना करें, सब्र का मुजाहिरा करें। अगर किसी भी तरह की कोई इमरजेंसी हो तो आप 911 पे कॉल कर सकते हैं। वहाँ पर मल्टीपल लैंग्वेजेस में बात करने वाले आपको मिल जाएंगे जो आपको एम्बुलेंस की तरफ भी रहनुमाई करेंगे। कोई भी ऐसा इशू हो, सीरियस इशू हो, तो 911 पे कॉल करके आप वहाँ से मदद हासिल कर सकते हैं। अल्लाह ताला आप सब हजरात का हज कबूल फरमाए, उम्रा कबूल फरमाए, हज मबरूर और मकबूल अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।